अच्छा, एक और पॉइंट जिसके ऊपर मैं डिस्कस करूँगा कि जो इस्लामोफोबिया के पीछे एक रीज़न बनाई गई है, वो ये है कि जो कुछ ऐसी ऑर्गेनाइज़ेशंस हैं, कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं एक्सट्रीमिस्ट, जो बेसिकली पैदा तो या प्रोड्यूस जो हुए हैं, वो वेस्टर्न और ये जो लिबरल लोग हैं, इनकी जो प्रोपेगेंडा है इस्लाम के अगेंस्ट, उसकी वजह से हैं। लेकिन ये जो लोग हैं, जैसे कि इराक़ के अंदर आईएसआईएस और दाइश जो है, वो इराक़ के अंदर एक खिलाफत को प्रिटेंड करते हैं कि खिलाफत बन गई है, और वो ये कुछ लोग होते हैं, वो अपने इस शरी या ये खिलाफत वाले सिस्टम के अंदर ऐसी पॉलिसीज़ बनाते हैं जिसमें वो लोगों को जो है अटैक करते हैं, टारगेट करते हैं, जिसकी वजह से जो वेस्टर्न मीडिया है, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, वो टेररिज्म को मुस्लिम्स के साथ लिंक कर रहे हैं, जो कि और वो उनकी एक प्लानिंग ये है कि वो इस्लाम को जो है ग्लोबली मुस्लिम्स को की जो इमेज है इसको टार्निश करें। इसके अलावा एक और भी ये थिंकिंग है कि इन नॉन स्टेट एक्टर्स के पीछे कुछ ऐसी कुव्वतें होती हैं जो मुस्लिम कंट्रीज़ को के जो इमेज है, जो उनकी सॉवरेनिटी है, जो उनकी सलामती है, उसको तबाह करने के लिए इन नॉन स्टेट एक्टर्स को वो पे करते हैं, इनको सपोर्ट करते हैं, इनको वेपनाइज करते हैं, और जो बेसिकली अल्टीमेटली इसके पीछे जो कॉज होती है वो होती है इस्लामोफोबिया। फ्रेंड्स, अब हमने इतनी ज़्यादा कॉजेज डिस्कस की हैं और ये भी डिस्कस किया कि मुस्लिम उम्मा को क्यों स्टेप अप करना चाहिए। अब मैं बात करूंगा कि कैसे करना चाहिए, कौन कौन से वो स्टेप्स हैं, कौन कौन से इस्लामोफोबिया को टैकल करने के लिए मुस्लिम उम्मा 57 कंट्रीज जिसमें 1.7 बिलियन पॉपुलेशन है और जिनकी पास जो है ऑलमोस्ट 25% ये ग्लोब पॉपुलेशन बनती है, और इनके पास बहुत सारे रिजर्व्स हैं, बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, और ऑयल, गैस और मादनियात के रिसोर्सेज हैं, और ये लोग कैसे अपने इस रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, एक ऑर्गेनाइज रिस्पॉन्स कैसे दे सकते हैं। कि जैसे यूरोप ने, मैं आपको एक बता देता हूँ कि यूरोप के लोगों को एक जब क्लियर हुआ कि ये मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू वहाँ पे जो है वो उनके सोशल कोहेजन को या उनकी सोसाइटी को डैमेज पहुँच रहा है, तो वो सब जो वहाँ पे इकट्ठे हुए अपने यूरोपीय यूनियन के अंदर, और वो वहाँ से फिर इन सब ऑर्गेनाइजेशन, ये जो एप्स हैं, ये बेसिकली सिलिकॉन वैली से, कैलिफोर्निया से जो है स्टार्ट होती हैं, तो वहाँ पे जाके इन्होंने वहाँ पे उनके साथ डायलॉग्स किए और उन्हें ये क्लियर किया कि अगर ये बातें, ये जो पॉइंट्स जो हैं, ये जो अगर हमारी सोसाइटी के अंदर आए या हमारे लोगों को देखा जिनसे उनके फंडामेंटल राइट्स जो है मजरूह हुए, तो उसका हम आपको रिस्पॉन्ड करेंगे, तो हम आपको अपने मुल्क के अंदर अलाउ नहीं करेंगे ऑपरेट करने को, ऑपरेट नहीं करने देंगे। जिसकी वजह से वो एक उन्होंने लॉस बना दिए इन प्लेटफॉर्म्स के अंदर कि वो यूरोपियन के ऊपर ये जो उनके सेंटीमेंट्स हैं इनको मजरूह नहीं करेंगे। इसी तरह से ही अब मुस्लिम्स के ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जब 57 कंट्रीज़ के अंदर 25% पॉपुलेशन है, इनको भी चाहिए कि जो एक इनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज, और दूसरा जो प्लेटफॉर्म है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, वहाँ पे इकट्ठे होके एक ऐसी पॉलिसी तश्कील दें, एक ऐसा रद्द अमल दें, एक ऐसी लेजिस्लेशन बनाएं कि वो जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है, सबसे पहले मैं बात करूँ स्ट्रेंथिंग ऑफ इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन अंडर OIC एंड यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ये इन्हें करना चाहिए कि वो ऐसी लेजिस्लेशंस को बनाएं जहां पे वो इन एप्स के अंदर ऐसी लेजिस्लेशन उनके साथ डिस्कस करें, एक प्लेटफॉर्म के ऊपर एक आउटलाइन बनाएं, अपने पॉइंट्स को, अपने फंडामेंटल राइट्स को उनके साथ डिस्कस करें, और उन्हें कहें कि ये जो मुआहदे ये हमारे मुल्कों के अंदर नहीं चलना चाहिए, जिससे जो है हम इस्लामोफोबिया को काउंटर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब हम अब सॉल्यूशंस की बात करें कि कैसे हम इस्लामोफोबिया और इस टेररिज्म जो हमारे खिलाफ बनाया जा रहा है इसको कैसे हम टैकल कर सकते हैं, उसमें सबसे पहला जो मैंने पॉइंट डिस्कस किया कि आप इतना ज़्यादा मजबूत करो OIC को और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के उन फ्राइज़ को कि जो उन्होंने बनाए हुए हैं, और ताकि किसी भी कंट्री के अंदर जो रहने वाले लोग हैं उनके जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो उनके सेंटीमेंट्स हैं, रिलीजियस सेंटीमेंट्स हैं, उनको कोई ठेस ना पहुंचा सके। अब मैंने दूसरा जो पॉइंट आपके सामने रखना है वो ये है कि आप ऐसी मतलब ओवरऑल क्रिएट करो एक यूनाइटेड फ्रंट जब क्रिएट करोगे ना टेररिज्म के खिलाफ और इस्लामोफोबिया के खिलाफ, तो उससे भी जो है ना ये बेसिकली ये जो हेट है, ये एंटी मुस्लिम सेंटीमेंट्स हैं, इसको रोका जा सकता है। फॉर एग्जांपल OIC जो है उसको इतना फाइनेंशियली सपोर्ट क्रिएट करना चाहिए, और ताकि वो जो है वो एक ऑर्गेनाइज्ड किस्म की प्लान्ड किस्म का जो एक प्रीएम्प्टिव जिसको स्ट्रेटजी डिवाइस कर सकता है और करेक्टिव मेजर्स ले सकता है कि वो इस जो ये टेररिज्म है, ये जो बेसिकली नफरत है इस्लाम से, इसको रोक सकता है। और इसके अलावा मैं ये भी कहूँगा कि एक ये भी स्टेप अच्छा है कि कोलैबोरेशन करें आप सोशल मीडिया को और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को, कि वो प्रिवेंट करें ये जो डिसमिनेशन है ना एंटी इस्लाम, इस कंटेंट इसको वो रोका जा सके। फॉर एग्जांपल हमारी जो सिविल सोसाइटी है, एकेडमिया है, या फिर गवर्नमेंट है, इन सबको मीनिंगफुल और कंस्ट्रक्टिव डायलॉग्स जो हैं वो करने चाहिए।
ڈائلاگس کرنے چاہیے جس پہ ایک چینل ہونے چاہیے ڈفرینٹ جو یہ شو کریں کہ اسلام کتنا پیسفل ہے، اسلام کے اندر جو ویسٹرن بیسیکلی جو ادھر کی سویلائزیشن ہے اس کے خلاف کوئی ایسے اقدامات یا اس کو کوئی ایسی سوچ نہیں رکھتے کہ جس سے جو ہے وہ لوگ یہ سمجھیں کہ اسلام جو ہے وہ ہمارے خلاف جو ہے ایک تعصب رکھتا ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھی اسٹریٹجی ہے جس میں آپ جو ہے ایک ویسٹرن پرسیپشن کو چینج کر سکتے ہیں۔ ایک اور جو میرے خیال سے سب سے بیسٹ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے کہ وہ یہ ہے کہ آپ انٹرنیشنل لیول پہ جو انٹرنیشنل ڈپلومیٹس ہیں اور اسکالرز ہیں ان کے ساتھ اپنے جو اسکالرز ریلیجیس اسکالرز ہیں یا پھر مسلمس ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ڈائلاگس کریں، وہ ان کے ساتھ ڈسکشنز کریں اور ایک کمپین لانچ کریں جس میں یہ شو ہو کہ اسلام جو ہے ایک پیسفل کنٹری ہے۔ مولانا رومی نے ایک بہت زبردست بات کی، وہ یہ کہتے تھے کہ listen with the ears of tolerance, see with the eyes of compassion, speak with the language of love۔ مطلب speak with the language of love, see with the eyes of compassion and listen with the ears of tolerance۔ تو یہ جو سوچ ہے، جو اس طرح کی طریقہ کار ہے، اس کو فوکس کرنا چاہیے اور باقی جو ریلیجیس ہارمنی کے اوپر بات کرنی چاہیے، ان کے ساتھ جو کلچرل بات کرنی چاہیے، انٹر ریلیجیس بات کرنی چاہیے، انٹر سویلائزیشنل بات کرنی چاہیے تاکہ جو ہے یہ اس کو آپ کر سکیں جو اسلاموفوبیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اس طرح کے آرٹیکلز لکھنے چاہیے، ڈاکومنٹس ریویل کرنی چاہیے اور نیوز پیپر میں پبلش کرنے چاہیے، انٹرنیشنل نیوز پیپرز کے اندر ایسا ڈسکورس لانا چاہیے جس میں یہ پورٹرے کیا جائے کہ اسلام جو ہے پیسفل ریلیجن ہے، اس کے اندر جو رہنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ لو کو اور جو کمپیشن ہے اس کو بیسیکلی پریکٹس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور جو لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ سولوشن میرے خیال سے ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جو یہ روٹ آؤٹ ہے نا اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے، جس میں آپ ہیٹ، ایکسٹریمزم، ٹیررزم ود ان دا مسلم کنٹریز، مطلب اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کرنا چاہیے۔ اس کے اندر جو یہ سیکس کی بیس پہ جو ایک ایتھنک گروپس کی بیس کے اوپر یہ کنفرنٹیشن ہے اور یہ کلیش ہے اس کو ختم کرنا چاہیے۔ مسلمس اونلی مسلمس اور یہ جو ڈفرینٹ نوشنز کی بیس پہ ڈویژن ہوئی ہے اس کو ختم کرنا چاہیے۔ یہ ایک میسیج کنوے ہونا چاہیے کہ جو ان کی جو ایک آئیڈینٹی ہے وہ پاکستان ہے اور پاکستان میں رہنے والے سب مسلمز ہیں۔ اس میں یہ جو فردر ڈویژنز ہیں اس کو اس جو فارنر این جی اوز ہیں یا نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں وہ آپ کو جو فگر آؤٹ نہ کر پائیں، جس کی وجہ سے وہ آپ کے اوپر جو ہے انٹرنلی وہ آپ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تو اب میں اپنی پوری ڈسکشن کو جو ہے اگر کریکٹس آپ کے سامنے رکھوں وہ یہ ہے کہ اسلاموفوبیا ایک گلوبل ایشو بن چکا ہے، 57 کنٹریز کی آئیڈینٹی کا معاملہ ہے، ان کے سینٹیمنٹس کا معاملہ ہے، ان کے جو ریلیجیس لیڈرز ہیں جو ان کے جو ایون پروفٹ ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے اور یہ ایک بہت ہی سنگین معاملہ ہے اور اس کے اوپر ایک سخت اسٹریٹجی جو ہے ایک پریمپٹیو اور ایک کوریکٹیو اسٹیپس لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ میں نے بتایا کہ اتنی زیادہ ہمیں انسیڈنٹس دیکھنے کو آئے ویسٹ کے اندر، کینیڈا کے اندر، فرانس کے اندر، یو ایس اے کے اندر، ابھی ریسنٹلی ہم نے اٹلی کے اندر دیکھا کہ فیملیز کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے، مسجدوں پہ اٹیک ہو رہا ہے، پلیئرز جو کرکٹ کھیلنے جاتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر، نیوزی لینڈ میں معاملات ہو چکے ہیں۔ تو یہ ان سب کو سنگین لینا اور اس طرح یہ جو ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کے اندر یہ ایک ڈسکورس پھیلایا جاتا ہے، ایک موویز بنائی جاتی ہیں جس میں اسلام کو یا مسلمس کو پرابلمیٹک شو کیا جاتا ہے، انتہا پسند شو کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ پرامن نہیں ہے، یہ لوگ انتشار کو پسند ہے۔ تو یہ جو میسیج ہے، یہ جو ایک مووی ہے، یہ جو ایک پلان ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے یہ جو میں نے اسٹریٹجیز آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں ان کے اوپر ورک کرنا چاہیے۔ تھینک یو سو مچ، چینل کو سبسکرائب کریں اور فردر جو آپ ٹاپک جس کے اوپر سننا چاہ رہے ہیں، جس کے اوپر آپ میری رائے لینا چاہ رہے ہیں، کوئی ڈفرینٹ قسم کا کانٹینٹ چاہتے ہیں، اس کے لیے مجھے آپ کمنٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ۔